आपको जितनी ज़्यादा दुनिया भर में इज़्ज़त मिलती है और आप कहीं पर भी दुनिया में क़याम कर सकते हैं, 5 स्टार रेजिडेंस तो मामूली बात है, 7 स्टार क्लास की रिहाइश आपको हर जगह पे मिल सकती है। लेकिन उसके बावजूद आप इधर अपने इलाके में तलम्बे में ही क्यों वक्त देते हैं, यहाँ क्यों रहते हैं, यहाँ रहना क्यों पसंद करते हैं? पिछले कई 100 साल से मेरे बुज़ुर्गों की कब्रें यहाँ हैं, तो मेरा ख़मीर यहीं से उठा है। तो यहाँ मेरे सदियों की तारीख़ है। यहाँ कई कौमें आबाद हैं, लेकिन सबसे पुरानी कौम हम हैं। तलम्बा में हमारी हुकूमत थी शेर शाह सूरी के ज़माने में। शेर शाह सूरी के ज़माने में तलम्बा पे हम राजपूत चौहान हैं, और हमारे जो ख़ानदान का सिलसिला है वो पृथ्वी राज तक जाता है। पृथ्वी राज का एक बेटा था रामदेव राव, वो मुसलमान हुआ था ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का। जब पृथ्वी राज की हुकूमत टूट गई, सबसे लंबी हुकूमत हिंदुस्तान पे चौहानों ने की है। न मुसलमानों ने, न सिखों ने, न बुद्ध ने। सबसे लंबा पीरियड, सबसे लंबा पीरियड मुग़लों का 300 साल है जी। लेकिन चौहानों ने 600 साल हुकूमत की कॉन्टीन्यूटी के साथ, पृथ्वीराज चौहान। और आखिरी जो था वो था पृथ्वीराज, जिसको शहाबुद्दीन गौरी ने शिकस्त दी, और वो पूरे हिंदुस्तान का बड़ा राजा था। उसका एक बेटा था रामदेव, वो मुसलमान हुआ, उससे हमारी नस्ल है। तो अल्लाह का ने फ़ज़ल फरमाया, कितने चौहान हैं वो अब भी हिंदू हैं। मैं दिल्ली में था तो एक होटल पे खाना खाने गया, तो मेरे साथ कुछ और भी थे, तो मैंने कहा चलो यहाँ कोई चावल वगैरह मंगा लेते हैं, खाना खा लें। तो टेबल पर एक और आदमी बैठा हुआ था, मज़दूर गरीब। मैंने नाम पूछा, मैंने नाम बताया। कहने लगा, मैंने पूछा आपकी कास्ट क्या है? कहा जी मैं चौहान हूँ। मैंने कहा, मैंने वेटर को बुलाया, मैंने कहा अगर ऑर्डर कैंसिल करो और मुसल्लम रान ले आओ भुनी हुई। मैंने कहा आप मेरे मेहमान हैं। फिर मैंने उसके एजाज़ में मुसल्लम रान मंगवाई, फिर हम सब ने खाया। तो अल्लाह ने हमें एक अच्छे माजी, अल्लाह ने हम इस इलाके में, ये सब कौमें बाद में हमारे आई। मैंने आपको पहले बताया था कि मैंने तलम्बे का नक्शा निकलवाया ज़िला कौंसल मुल्तान से बहुत तगो-दो के बाद। तो या तलम्बा की आबादी नज़र आती या हुसैनपुर आड़ी वाला। हुसैनपुर आड़ी वाला हमारा पुराना गांव, इसका नाम है रईसाबाद। मेरे ताया के सबसे बड़े बेटे का नाम रईस था, उसके नाम पर, और वो है हुसैनपुर आड़ी वाला। हुसैन और मुराद दो भाई थे, एक नस्ल हुसैन की यहाँ चल रही है और हम मुराद की नस्ल में से हैं। 19वीं पुश्त है हमारी, और ये सारे अंग्रेज़ के बंदोबस्त में लिखे हुए लोग। ये उस मालिक का शुक्र और एहसान है, मेरी कोई औकात, इंसान मिट्टी है, कुछ भी नहीं है। बचपन में ज़्यादा मार या डांट किस बात पर पड़ी? ना पढ़ने पर और शरारतों पर। सोशल मीडिया पर बाज़ लोग आपके लिविंग स्टाइल को निशाना बनाते हैं, आप उस तनकीद को किस तरह लेते हैं? अल्लाह के नबी का फरमान है, इन्नल्लाह ताला युहिब्बु अन यरा अथर निअमतिही अला अब्दिही। अल्लाह के नबी का फरमान है कि अल्लाह ताला को पसंद है कि जब वो अपने किसी बंदे को नेमत देता है तो उसका असर उसके ऊपर दिखे। एक सहाबी आए, कपड़े कोई मुनासिब नहीं थे, आपने फरमाया गरीब हो गए हो? कहा जी नहीं, अल्लाह का फ़ज़ल है, कि जाओ कपड़े बदल के आओ। हज़रत अली के पास एक ऊँट था, उसका नाम था उसैफ़ीर। वो 20 ऊँटों के बदले में आपने बेचा। तो इतनी आला सवारी थी कि 20 ऊँटों के बदले में उसे आपने बेचा। अल्लाह के नबी का एक घोड़ा था, उसका नाम था वर्द, गुलाब का फूल। वो घोड़ों में इतना नुमायाँ नज़र आता था जैसे फूलों में गुलाब का फूल नज़र आता है। और एक घोड़े का नाम था सकब। सकब कहते हैं बहने को। वो इतना तेज़ दौड़ता था, इतनी लंबी छलांग लगाता था कि ज़मीन के साथ उसका पेट मिल जाता था,
قریب ہو جاتا تھا تو ایسے لگتا تھا جیسے بہہ رہا ہے. اور ایک گھوڑے کا نام تھا صبحہ. صبحہ کہتے ہیں اڑنے کو. وہ اتنی تیز رفتار سے دوڑتا تھا کہ جیسے ہوا میں اڑ رہا ہو. یہ ساری عمدہ سواریاں میرے نبی کے پاس تھیں. ہمارے بر صغیر میں دین کی صرف فقر والی شکل ہے. تو اگر اللہ نے مجھے دیا ہے تو اللہ پسند کرتا ہے کہ میں اس کو استعمال کروں. اور مجھے کوئی دیکھے گا غریب آدمی تو وہ مجھ سے مانگنے میں اس کو سہولت ہوگی کہ بھائی بندہ چنگا ہے. تو یہ تو یعنی دین میں غربت کے سوا کوئی ماڈل ہی کوئی نہیں. کیسی واہیات بات کرتا ہے. بادشاہ صحابہ سے بڑا اللہ کا ولی کون ہوگا اور اللہ کا بڑا پیارا کون ہوگا. بادشاہتیں کی، روم و فارس کی حکومت کو مطلب فتح کیا. تو یہ ایک بہت غلط تصور بن گیا ہے کہ جو دین پہ چلتا ہے پھر وہ تو بھوکا مرتا ہے، وہ تو پیوند لگے کپڑے پہنتا ہے، وہ سائیکل پہ چلتا ہے. اگر مجھے اللہ نے دیا میں رزق حلال سے، یہ ڈیرا میں نے اتنا بڑا کیوں بنایا ہے؟ اس لیے نہیں کہ میں کوئی بڑا بندہ نظر آؤں. مہمان آتے ہیں، رات کو رہنے والے ہوتے ہیں، مسافر ہوتے ہیں. روزانہ 150 آدمی یہاں کھانا کھاتا ہے. میں ہوں یا نہ ہوں، میری حاضری اور غیر حاضری میں برابر ہے مہمانوں کی آمد. حضرت عثمان غنی، ان کو اللہ نے کتنا نوازا ہوا تھا. اور وہ اگر پاس ہو تو ہی بندہ آگے بانٹ بھی سکتا ہے نا. اپنی بیگم کے لیے 300 دینار کی چادر خریدی. 300 دینار بنتا ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، 300 کو 40,000 سے ضرب دیں تو یہ کوئی 12 لاکھ روپیہ بنتا ہے. 12 لاکھ روپے کی چادر خرید کر فرمایا کہ پتہ نہیں اب نائلہ کو پسند بھی آتی ہے کہ نہیں. نائلہ ان کی آخری بیوی تھی جو شہادت کے وقت بھی پاس تھی. تو یہ سب صحابہ کی زندگی ہے، پڑھتے تو ہیں نہیں. مولانا صاحب، اتنے تنازعات، الزامات اور تنقید کے باوجود بھی آپ اتنا پرسکون کیسے رہ لیتے ہیں؟ اس لیے کہ میں اللہ کی سنت کو جانتا ہوں کہ وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، کہ تمہیں لوگوں کی باتیں سننی پڑیں گی. قرآن میں اللہ نے کہا کہ لوگوں کی باتیں سننی پڑیں گی. یہ ایک مستقل چیپٹر ہے. میں نے کمپرومائز کر لیا ہے کہ لوگ کہیں گے. میری تعریف بھی تو ہوتی ہے. ہمارے ملک میں یہ کیوں ایسے ہوتا ہے؟ ایک تصور ایک عام ہے کہ ایک عالم دین کو یا مذہبی اسکالر کو صرف دین کی بات ہی کرنی چاہیے، کوئی اور کاروبار نہیں کرنا چاہیے. یہ بھی بہت بڑی احمقانہ بات. ابو بکر سے بڑا عالم کون ہوگا؟ خلیفہ بنے اور اگلے دن چادریں اٹھا کے بازار جا رہے تھے. حضرت عمر نے پوچھا کدھر جا رہے ہو؟ کہا یہ کپڑا بیچنے جا رہا ہوں. کپڑے کے تاجر تھے نا. کپڑا بیچنے جا رہا ہوں. کہا تو یہ خلافت کا کون سنبھالے گا؟ کہا تو میں بچوں کو کہاں سے کھلاؤں؟ یہ لوگ پڑھتے ہی نہیں، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ دین ہے کیا. دین تو پوری انسانیت کے لیے، صرف غریبوں کا تو نہیں. آپ نے اپنے کپڑوں کا ایک برانڈ شروع کیا، کیا اس کے علاوہ بھی آپ کے کوئی اور بزنس ہیں؟ یہ بزنس تو ہے ہی نہیں. یہ میں نے شروع کیا ہے کہ اس سے جو کمائی ہوگی وہ میں مدرسوں پہ لگاؤں گا. اب مجھے 70 سال کی عمر میں کاروبار کی کوئی ضرورت نہیں. لوگوں نے تو آپ کی ہاؤسنگ سوسائٹیاں بھی نکال دی. 49 ارب بھی تو نکال دی. ایسی خبریں کون پھیلاتا ہے؟ یہ سوشل میڈیا والے ہیں. اور اس میں چونکہ ہماری قوم کا مزاج بہت ہی بگڑا ہوا ہے، کسی کے بھی پسند کی بات نہ ہو تو وہ پھر تنقید پہ آ جاتا ہے، کیا سے کیا کہنا شروع کر دیتا ہے.